अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल मुरसलीन अम्मा बाद अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलि इत्रति बिअददि कुल्लि मा लम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। नाज़रीन सामीन, मैं इमरान फजल रिमानी आप सबसे सामने हाजिर हूँ एक मौजू को लेकर कि कुरान की दलील देने वाला हर शख्स जो है वो सही नहीं होता। इसके बारे में इमाम हाकिम अपनी किताब अल-मुस्तदरक में क्या फरमाते हैं, आइए देखते हैं। खारजियों से हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु का मुनाज़रा। खारजियों ने सबसे पहले कुरान की आयतों को दलील बनाकर हज़रत अली पर फतवे लगाए थे, तो इस पर हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु खारजियों के गिरोह के पास मुनाज़रा करने आ गए और उनसे कहा, ये बताओ कि तुम्हें रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के चचाज़ाद भाई यानी हज़रत अली करमल्लाहु तआला वजहुल करीम, उनके दामाद हज़रत उस्मान हारिस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु और मुहाजिरीन व अंसार पर क्या एतराज़ है। उन्होंने जवाब दिया, 3 एतराज़ है। हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने पूछा, वो क्या 3 है? तो जवाब दिया, पहला तो ये कि उन्होंने यानी हज़रत अली करमल्लाहु तआला वजहुल करीम ने अल्लाह की बादशाही में बंदों को हाकिम बना दिया, जबकि अल्लाह ने फरमाया, जिसका तर्जुमा है, हुक्म नहीं मगर अल्लाह का। ये सूरह अनाम की आयत नंबर 57 है। तो बंदों का हुक्म से क्या ताल्लुक है? यानी हज़रत अली ने बंदों को हाकिम बनाकर शिर्क कर दिया, माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। फिर हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा, ये तो एक हुआ। तो खारजियों ने कहा कि उन्होंने यानी हज़रत अली करमल्लाहु तआला वजहुल करीम ने जंग की है, लेकिन ना तो किसी को कैदी बनाया और न माल गनीमत हासिल किया। अब जिनसे ये लड़ रहे हैं, अगर वो काफिर है तो उनको कैदी बनाना और उनका माल गनीमत में लेना जायज़ होता, अगर वो मोमिन है तो उनसे जिहाद जायज़ नहीं। तो हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया, ये कि 2 हो गए, अब तीसरा एतराज़ क्या है? तब खारजियों ने कहा कि तीसरा एतराज़ ये है कि उन्होंने अपने नाम से लफ्ज़ अमीरुल मोमिनीन हटा दिया। इसका मतलब तो ये हुआ कि हज़रत अली करमल्लाहु तआला वजहुल करीम अमीरुल काफिरीन हुए, माज़अल्लाह सुम्मा माज़अल्लाह नऊज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक। तब हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा कि इसके अलावा आप लोगों के कोई सवालात हो तो वो भी बता दो। तो खारजियों ने कहा कि नहीं, हमारे तो यही एतराज़ है। इस पर हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने क्या फरमाया, अगर मैं तुम्हें कुरान पाक की वो आयत और नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की वो हदीस सुना दूं जिससे तुम्हारे मौक़िफ़ की तरदीद होती है, तो क्या मान लोगे? तो खारजियों ने कहा कि हाँ, मान लेंगे। सो हज़रत इब्न अब्बास ने कहा कि तुमने जो ये एतराज़ किया कि बंदों को हाकिम बना दिया गया है, इस सिलसिले में मैं तुम्हें एक आयत सुनाता हूँ जिसमें खरगोश वगैरह का शिकार से मुतालिक रबा दिरम के 8वें हिस्से में बंदों को हाकिम बनाया गया है, और वो आयत है सूरह माइदा की आयत नंबर 95, जिसका तर्जुमा है, ए ईमान वालो, शिकार न मारो जब तुम एहराम में हो, और तुम में जो इसे कसदन कत्ल करे तो उसका बदला ये है कि वो ऐसा ही जानवर मवेशी से दे, तुम में के 2 भरोसेमंद आदमी इसका हुक्म करे। तो हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने फरमाया कि तुम्हें कसम देकर पूछता हूँ कि बंदों का खरगोश के मुतालिक हाकिम बनना अफजल है या उनके खूनों और उनके दरमियान इस्लाह का हाकिम बनना ज़्यादा अफजल है? और तुम ये भी जानते हो कि अगर अल्लाह चाहता तो उनमें खुद ही फैसला कर देता और उनको दूसरों के लिए हाकिम बनने को ना कहता। फिर अल्लाह तबारक व तआला ने एक और जगह फरमाया, सूरह निसा की आयत नंबर 35 है, जिसका तर्जुमा है, और अगर तुमको मियाँ बीवी के झगड़े का खौफ हो तो एक हाकिम मर्द वालों की तरफ से भेजो और एक हाकिम औरत वालों की तरफ से। ये दोनों अगर सुलह करना चाहेंगे तो अल्लाह उनमें रुझान पैदा कर देगा। तो अल्लाह ने बंदों को हाकिम बनाना सुन्नत मुमना करार दिया है, और खारजियों ने कहा कि जी हाँ। तब हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा, और तुमने ये एतराज़ किया कि ये जंग कर रहे हैं लेकिन न कैदी बना रहे न माल गनीमत, क्या तुम अपनी माँ अम्मा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा को कैदी बनाओगे और फिर उनके साथ वो सब कुछ कर सकोगे जो एक कैदी खातून के साथ करना जायज़ है? अगर तुम ऐसा करोगे तो तुम काफिर हो जाओगे, क्योंकि वो तुम्हारी माँ है, और अगर तुम उनके ईमान का इनकार करोगे तो भी तुम ही काफिर होंगे, क्योंकि अल्लाह ताला ने इरशाद फरमाया, सूरह अल-अहज़ाब आयत नंबर 6, जिसका तर्जुमा है, ये नबी मुसलमानों की जान से ज़्यादा उनके मालिक है और उनकी बीवियाँ उनकी माएँ हैं। तो तुम लोग 2 गुमराहियों के दरमियान घूम रहे हो, उनमें से किसी तरफ भी जाओगे, बहरहाल गुमराह ही रहोगे। ये दलील सुनकर खारजियों ने एक दूसरे की तरफ देखा। तब हज़रत इब्न अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु ने कहा कि मैंने तुम्हारे दूसरे एतराज़ का जवाब भी दे दिया। तब खारजियों ने कहा कि जी हाँ।
اب تمہارا تیسرا اعتراض ہے کہ انہوں نے اپنے نام کے آگے سے امیر المومنین ہٹا دیا، تو میں تمہیں ایسی شخصیت کی بات بتاتا ہوں جس پر تم سب لوگ راضی ہو، اور میرا خیال ہے کہ تم لوگوں نے سن رکھا ہوگا کہ صلح حدیبیہ کے موقع پر رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے سہیل بن عمرو رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور ابو سفیان بن حرب رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی طرف جو خط لکھا تھا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے امیر المومنین سے فرمایا تھا، اے علی، لکھو، یہ وہ معاہدہ ہے جس پر محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے صلح کی ہے۔ تو اس پر مشرکین نے اعتراض کیا کہ نہیں، خدا کی قسم، ہم آپ کو اللہ کا رسول نہیں مانتے، اگر ہم آپ کو رسول مانتے ہوتے تو آپ سے جنگ کیوں کرتے؟ تو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم بولے کہ اے اللہ، تو جانتا ہے کہ میں رسول ہوں، یعنی رسول اللہ ہوں۔ اے علی، اس کی عبارت یوں کر دو، یہ وہ معاہدہ ہے جس پر محمد بن عبداللہ نے صلح کی ہے۔ تو خدا کی قسم، رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم حضرت علی سے کہیں افضل ہے، لیکن جب آپ اپنے نام سے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم مٹوا دیا تو آپ کی رسالت ختم نہیں ہوئی۔ اسی طرح حضرت علی نے اپنے نام سے امیر المومنین ہٹا دیا، پھر بھی آپ امیر المومنین ہی رہے۔ عبداللہ بن عباس فرماتے ہیں، یہ گفتگو سن کر ان کی جماعت سے 2000 آدمیوں نے رجوع کر لیا اور باقی سب گمراہی پر قتل ہوئے۔ حوالہ مستدرک للحاکم، حدیث نمبر 2656۔ اسی طرح امام حاکم جو ہے ایک اور حدیث نقل کرتے ہیں جس کا ترجمہ یوں ہے کہ فتنوں کے بارے میں بیان کرتے ہوئے حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، ایک آدمی پوشیدہ طور پر قرآن پڑھے گا، اس پر اس کی پیروی نہیں کی جائے گی، وہ کہے گا اللہ کی قسم اب میں اس کو اعلانیہ طور پر پڑھوں گا، پھر وہ اس کو اعلانیہ پڑھے گا لیکن پھر بھی اس کی پیروی نہیں کی جائے گی۔ وہ ایک مسجد بنائے گا اور ایسی باتیں گڑے گا جو نہ کتاب اللہ میں ہوگی اور نہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی سنت سے ثابت ہوگی، ان سے بچ کر رہنا۔ حوالہ مستدرک للحاکم، حدیث نمبر 8440۔ تو یہ دونوں حدیثوں جو میں نے ابھی بتائی آپ کو، اس سے کیا واضح ہوا؟ اس سے بالکل واضح ہو جاتا ہے کہ قرآن کی دلیل دینے والا ہر شخص جو ہے وہ صحیح نہیں ہوتا، اور جو قرآن کی کچھ آیتوں کو لے کر فتوے لگائے اور دوسری آیتوں کو اور حدیثوں کو چھوڑ دے، ایسا کرنا خارجیوں کی علامت ہے۔ اسی طرح دوسری حدیثوں سے ہمیں پتہ چلتا ہے کہ جس شخص سے بچنے کا حکم دیا جا رہا ہے اس کے بارے میں بتایا گیا کہ وہ قرآن بھی پڑھنے والا ہوگا اور وہ مسجدیں بھی بنوائے گا، مگر اس سے بچ کے رہنا ہے۔ اب جو لوگ کہتے ہیں کہ وہ بھی قرآن پڑھتے ہیں، ہم بھی قرآن پڑھتے ہیں، وہ بھی اللہ کو مانتے ہیں، ہم بھی اللہ کو مانتے ہیں، تو پھر وہ غلط کیسے ہو سکتے ہیں؟ تو انہیں چاہیے کہ ان حدیثوں پر وہ عمل کرے، ایک بار ان کے بارے میں سوچے کہ قرآن اور حدیث پڑھنے والا کون صحیح ہوگا، کون سے نہیں ہوگا۔ اگر سب صحیح ہوتے تو امام حاکم اس کو اپنی کتاب میں نقل نہ کرتے۔ اسی طرح ایک اور حدیث شریف ہے صحیح مسلم سے، جس کا ترجمہ یوں ہے کہ حضرت عبداللہ ابن عمر ابن عاص رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں، سمندر میں بہت سے شیطان قید ہیں جنہیں حضرت سلیمان علیہ السلام نے جزیروں میں قید رکھا تھا، وہ وقت آ رہا ہے کہ وہ نکلیں گے اور لوگوں کے سامنے قرآن پڑھیں گے۔ صحیح مسلم کتاب المقدمہ، حدیث نمبر 18۔ تو ضروری نہیں ہے جو انسان کو ہاتھ میں قرآن لے کر کھڑے ہو جائے وہ حق پر بھی ہو اور آپ کو صحیح راہ پر بلائے، جیسا کہ حدیثوں سے گزرا۔ میری تمام عوام سے گزارش ہے کہ جب بھی آپ لوگوں کو دیکھیں، صحیح علم اہل سنت الجماعت کے صحیح عالموں سے علم حاصل کرے، صحیح مفتیوں سے رجوع کرے۔ کسی کی ذریعے علم آ رہا ہو، کسی کے بھی ذریعے علم آ رہا ہو، ضرور نہیں ہے کہ وہ ہمیں صحیح چیز سکھائے گا، ٹھیک ہے؟ تو آپ لوگوں سے گزارش ہے کہ صحیح جگہ رجوع کرے، اہل سنت الجماعت کے تمام علماء کرام کی طرف رجوع کرے، ان سے علم حاصل کرے۔ علم حاصل کرنا ہم سب پر فرض ہے۔ یہ ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا، لوگوں تک پہنچائیے گا، ہمارے چینل سنی نیٹ ورک کو سبسکرائب کیجیے گا۔ دعا میں یاد۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔